नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ एजाज अहमद और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। जीते रहिए, व्लॉग देखते रहिए, सेहतमंद रहिए। इंशाल्लाह आपको नई नई खबरें मिलती रहेंगी। और पसंद आए तो भी इसको फॉरवर्ड कर दीजिए, ना पसंद आए फिर भी दोस्तों को फॉरवर्ड कर दीजिए। आपका भला, आपका एक छोटा सा फॉरवर्ड और व्यू देना हमारे लिए ज़रा बहुत ज़रूरी है। कमेंट भी ज़रूर दिया करें। चलिए अब व्लॉग की जानिब चलते हैं। नाज़रीन, अमाद अज़हर को फारिग कर दिया गया, पीटीआई में क्या चल रहा है इस पर बात करनी है। फिर कुछ लोगों की ज़मानतें हो गई हैं, कुछ की रह गई हैं 9 मई के हवाले से, उस पर बात करना ज़रूरी है। आज एक अता तारड़ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी लाहौर में की है। ये मामला जो है, चूँकि पाकिस्तानी सियासत में हमेशा जो है एक तलातुम बरपा रहता है, आजकल भी है। इमरान खान ने कॉल दे रखी है, तो उस तनाजुर में बात करना ज़रूरी है। लोग समझते होंगे शायद मैं कोई इमरान खान का राती मुखालिफ हूँ, मेरा कोई इशू नहीं है उनके साथ। मैं एक ज़माने में वो मेरे क्रिकेटिंग हीरो भी रहे हैं और सियासत में मैं उनके तर्ज सियासत से इख्तलाफ करता रहा हूँ, हमेशा करता रहा हूँ। मैंने उनको भी कहा था, जब वो पार्टी बना रहे थे तो उनको भी कहा था कि मत आइए, आप हीरो हैं, आप कंट्रोवर्शियल हो जाएंगे। क्योंकि मेरी राय ये है कि जो कौमी हीरो होता है उसको उसको एक सियासत दान बन के या किसी भी शक्ल में किसी ग्रुप में, किसी ग्रोह बंदी में नहीं जाना चाहिए, क्योंकि फिर कंट्रोवर्शियल हो जाता है। जो उसके मुखालिफ नुक्ता नज़र के लोग होते हैं, आखिर उनका भी तो वो हीरो होता है। यही इमरान खान ने अपने साथ किया। लेकिन अब इसके साथ साथ आपको दो चीज़ें और बताएंगे। एक तो VPN का मामला है, इस्लामी नज़रियाती काउंसिल के अलावा भी कुछ उलमा आ गए हैं, उस पर बात करेंगे। फिर पाकिस्तान में मादरी ज़बानों के हवाले से कुछ इंपॉर्टेंट फिगर सामने आए हैं, उसको पॉलिटिकल तनाजुर में देखेंगे। नाज़रीन, बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि पाकिस्तान में ये महरूमी, एहसास महरूमी की बातें बड़ी होती हैं, हेजेमनी की बातें भी बहुत होती हैं, और अक़लियत पर तब्दील करने का भी बड़ा खौफ मचाया जाता है। तो उस पर बात करेंगे नाज़रीन। चलिए हम पहले तो यह आगाज़ कर लेते हैं इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत से कि आज शाह महमूद कुरैशी को लाहौर से लाकर पेश किया गया इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में, और उनको चार्ज की नकूल फराहम कर दी गई। शेख रशीद को भी फराहम कर दी गई। शेख रशीद तो ये कहते हैं कि मैं मौजूद ही नहीं था। शेख रशीद के अलावा उमर अयूब हैं, राजा बशारत हैं, शाह महमूद कुरैशी का तो मैंने आपको नाम बता दिया, और फिर कुछ और लोग हैं, उनको भी नकूल फराहम कर दी गई। कई उसमें 28-29 मुलजमान हैं। शहरयार आफरीदी भी नॉमिनेटेड हैं, उनको तो जा चुकी है। लेकिन ये मुख्तलिफ मुकदमात दर्ज हैं। कुछ DHQ हमला केस है, कुछ MH हमला केस है, कुछ और हमला मुकदमात हैं। तो बहरहाल ये मुख्तलिफ मुकदमात हैं। राजा बशारत कहते हैं मुझ पर 28 मुकदमात हैं। फिर मेजर ताहिर सादिक है, शीली मदारी हैं, शकील नियाज़ी साहब हैं। इनकी बरियत के दलाइल पर मुकम्मल हो चुके हैं। अब बरियत होनी है नहीं होनी है, ये फैसला जज साहब करेंगे। इमरान खान के हवाले से भी यह है कि उनकी एक ज़मानत हुई और उसका फैसला भी आया, और जज साहब ने यह लिख दिया कि इस्तग़ासा इसको साबित नहीं कर सका क्राइमेंस। तो क्राइमेंस क्या होती है, बुनियादी तौर पर यह बात देखना बड़ा ज़रूरी है। क्राइमेंस तो ये भी हो सकती है ना कि मैं यहाँ बैठ के प्लान करूँ कि ये काम करना है, कुछ लोगों को असाइन कर दो और मैं किसी रिकॉर्ड पर ना हूँ, और वो काम हो जाए, उससे नुकसान हो जाए, कोई मर जाए, किसी का घर जल जाए, तो क्या मैं उसका जिम्मेदार नहीं हूँ? ये बुनियादी सवाल है जो हुकूमत भी उठा रही है, जो बहुत सारे लोग उठा रहे हैं। अता तारड़ ने आज एक बात कही है जो मैं काफ़ी अरसे से कह रहा हूँ कि ये मामला इतना संजीदा नहीं है, क्योंकि कुछ दोस्त, जब इमरान खान की ज़मानत हुई है तो उसमें कुछ दोस्त बड़ी बगलें बजा रहे हैं जज साहब के फैसले पर, उनके चंद अल्फाज को लेकर के, जनाब वो तो बड़ा मुश्किल कर दिया है और यूँ हो गया है और वो हो गया है। एक एक्ट हुआ है और फौज उसकी मुद्दई है। इमरान खान साहब इल्ज़ाम आयद कर रहे हैं कि ये तो फौजी क़यादत ने अपने ऊपर हमला करा दिया है। दुनिया की कौन सी फ़ौज है जो सियासी ज़रूरियात के लिए भी अपने ऊपर हमले करवाएगी? ऐसा शायद मुमकिन नहीं होता, क्योंकि फ़ौज की बुनियाद, उसकी फ़ौज का जो रोब दबदबा होता है वो उसकी ताकत की बुनियाद पर होता है। क्या फ़ौज अपने ऊपर हमला करके, ये बड़े इंपॉर्टेंट सवाल है, इसका जवाब अदालतों के ज़रिए मिल जाना चाहिए अगर प्रोफेशनली इनकी समाअत होगी तो। और फिर जो लोग अस्करी माहिरीन हैं, जो अस्करी डेवलपमेंट्स पर किताबें लिख रहे होते हैं, रिसर्च कर रहे होते हैं, यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स हैं, उनको भी ये देखना चाहिए कि दुनिया में कौन सी अफवाज ऐसी हैं जो अपने ऊपर हमला करा लेती हैं, खुद क्यों कराएंगी, ताकि वो मुल्क में और मुल्क के बैरून मुल्क जो उनकी ताकत और यकजहती का तस्वुर है उसको डैमेज कर दें। ये बड़ा इंपॉर्टेंट नुकता है नाज़रीन, इसको देखना बहुत ज़रूरी है। लेकिन अता तारड़ ने एक नुकता उठाया है आज। उन्होंने ये कहा है कि वो जो मुराद सईद कहते थे कि पहुँचो वहाँ और उनकी ऑडियो आ रही थी, वो क्या थी?
यकीनी तौर पर आप देखिए ना कि बानी पीटीआई ने खुद ये तस्लीम कर लिया, इमरान खान ने, और वो मेरे कॉलीग हैं, उन्होंने उनसे सवाल किया था अडयाला जेल में उस वक्त, उन्होंने कहा कि हाँ मैंने हुक्म दिया था कि ये फौजी तनसीबात पर मेरी गिरफ्तारी की सूरत में जो है ना वो किया जाए, एहतजाज किया जाए, और मैंने तो पुरअमन रहने की बात की था, मुझे क्या पता कि क्या हो गया। ये वो खुद कह चुके हैं। अब वो खुद कह रहे हैं कि मैंने एहतजाज किया, जज साहब फरमाते हैं कि नहीं उन्होंने तो कुछ नहीं कहा। तो ये सवाल भी ज़रूरी है देखना। मेरा मकसद ये नहीं है कि इमरान खान लाजमन फंस जाएं। अगर इमरान खान नहीं फंसते तो उनको ज़रूरी नहीं है कि उनको इस केस में आप लाजमन फंसाए। रियासत दूसरे रवैये का भी मुजाहरा कर सकती है, मुज़ाकरात भी हो सकते हैं, लेकिन इमरान खान तो दबाव इसलिए डाल रहे हैं कि प्रेशर डाल के मुकदमात भी ख़त्म करवा लिए जाएँ और रिहाई भी हो जाए। तो ये दोनों मामलात हैं। सियासतदान ये करते रहते हैं, माजी में सियासतदानों के साथ जुल्म भी होता है, ये बात भी ठीक है। माजी में बेनज़ीर भुट्टो इसकी मिसाल है, नवाज शरीफ साथ के भी साथ हुआ। तो माजी में अगर ऐसा ना हुआ होता तो शायद इमरान खान की बात में इतना पर लोग इतनी तवज्जो ना देते। लेकिन अब तो बड़े पढ़े लिखे लोग जो हैं, जो ज़रा सी बात पे मंतक निकाल के लाते हैं, मरियम के ख़िलाफ़ लेकर आते हैं, इवन के मुर्दा बेनज़ीर भुट्टो के ख़िलाफ़ लाते हैं, भुट्टो साहब के ख़िलाफ़ भी लाते हैं, नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ लाते हैं, बिलावल के ख़िलाफ़, जरदारी साहब के ख़िलाफ़। वो जब मामला इमरान खान का आता तो आंखें बंद कर लेते। वो कहते हैं नहीं नहीं ये तो बिल्कुल नहीं हो सकता। तो ऐसा नहीं है, सब इंसान हैं, मुझ समेत हमसे गलतियां भी हो सकती हैं। और जब इमरान खान खुद ये कह रहे हैं कि मैंने एहतजाज की कॉल दी थी, तो फिर उसकी तहकीक होनी चाहिए, इंडिपेंडेंट तहकीक होनी चाहिए। बहरहाल अब उसी तनाजुर में उन्होंने 24 की कॉल दे रखी है। हुकूमत ये कहती है कि प्रेशर डालने की ताराट साहब ने तो आज ये 9 मई के हवाले से तफसीली किया, लेकिन उनका भी यही कहना है कि ये प्रेशर के ज़रिए अपने आप को छुड़वाना चाहते हैं। तो बहरहाल वो तो हुकूमत जाने और जज साहब जाने। लेकिन पीटीआई के अंदर भी इस पर बहुत सारे इख्तलाफ आते हैं। मेरी ज़ाती इल्म में बहुत सारे लोगों को जानता हूँ जो 24 की कॉल में शरीक नहीं होना चाहते। गुज़िश्ता रोज़ भी मैंने बताया था। गुशा बीबी पेशावर में है और धड़ाधड़ इजलासों की सदारत कर रही हैं। लेकिन और उन्होंने ऐसे किसी आदमी को नहीं बुलाया जो अलीमा खान साहिबा के करीब हो। आज सुबह हुई, आँख खुली तो पता चला कि हमाद अज़हर साहब फारिग हो गए। हमाद अज़हर साहब ने गुज़िश्ता रोज़ एक ट्वीट किया था कि मैं लीड करूँगा लाहौर से काफ़िला और यूँ कर दूँगा और वो कर दूँगा। तो वो उनको आज मियां असलम इकबाल का ग्रुप जो है ना उनको मुबारक हो, क्योंकि वो उनको हटवाने के चक्कर में था और वो फारिग कर दिए गए। अहमद हसन चिट्ठा हैं, वो उनको नया पंजाब का प्रेसिडेंट लगाया गया है। नोटिफिकेशन जारी कर दिया बैरिस्टर गौहर ने। फैसला इमरान खान करते हैं, नोटिफिकेशन चेयरमैन बैरिस्टर गौहर करते हैं। ये भी कैसे चेयरमैन है? वैसे आपस की बात है, मैं हूँ तो इनकार कर दूँ, क्योंकि अगर मैं चेयरमैन हूँ तो फिर इख्तियार भी मेरा होना चाहिए। बहरहाल इससे हटकर भी इख्तलाफ आते हैं। एक ग्रुप बुशा बीबी के साथ है, एक ग्रुप अलीमा खान साहिबा के साथ है, एक ग्रुप और है। और ये कहते हैं कि एक साहब ने, मैंने किया था कि 4 ग्रुप्स हैं, तो एक साहब ने कहा कि नहीं बहुत ज़्यादा ग्रुप है, छोटे छोटे ग्रुप्स हैं लेकिन बड़े 4 ही हैं। एक ग्रुप वो है जो बैरिस्टर गौहर की क़यादत में है, वो उमर अयूब भी हैं। वो चाहते हैं कि पार्लियामेंट में उनके अल्ल तल्ल जारी रहें। आज भी किसी ने कहा है कि जनाब वो तो हर महीने अपने अलाउंसेस भी ले जाते हैं, तनख्वाहें भी ले जाते हैं, पेट्रोल के भी पैसे ले जाते हैं, सब ले जाते हैं। तो बहरहाल हम जिन चीज़ों पर तनकीद करते हैं, अगर हम वो खुद कर रहे हों तो ये गैर मुनासिब बात है। बहरहाल अब वो इख्तलाफात आगे चलकर बढ़ते चले जाएंगे। शेर अफजल मरवत के बारे में भी ये इतला है कि उन्होंने 24 की कॉल में शामिल होने से इनकार कर दिया शायद। तो शेर अफजल मरवत ही बताएंगे। लेकिन ये क्या मामला है नाज़रीन, इसको ऐसा नहीं होना चाहिए। ये पॉलिटिकल पार्टी जो है वो उसके अंदर इख्तलाफात जो है वो आम आदमी फिर पॉलिटिक्स से मुतफर होता है। लोगों को खुलकर कहना चाहिए। अब इमरान खान की कॉल मैं उससे एग्री नहीं करता। मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान के हालात इस वक्त ऐसे हैं कि ये कॉल इमरान खान को वापस ले लेनी चाहिए, क्योंकि इस वक्त जिस सूरत हाल का सामना हमें अंदरूनी और बैरूनी, वो बड़े चैलेंजेस हैं। उसमें ये ज़ाती मामला जो हैं इनको लीगल फ्रंट पर लड़ना चाहिए। लीगल फ्रंट पर वो लड़ रहे हैं वैसे, लेकिन अब क्या किया जाए। इमरान खान रोज़ ऐसी गलतियाँ करते हैं कि फिर उनके ऊपर तनकीद भी होती है। अब आज एक नई वारदात सामने आ गई है, वो ये हुई है कि अमरीकी सेनेट के 46 सरकार ने ख़त लिखा जो बाइडन को, और ये ख़त पीटीआई अमेरिका की मदाखलत पर लिखा गया, उनकी लॉबिंग पर लिखा गया। 2 लॉबिंग फर्म हायर की हुई हैं वहाँ, और उनके ज़रिए जो बाइडन से कहा गया कि वो पाकिस्तानी हुकूमत पर दबाव डालें। अमरीकी कांग्रेस ने करारदाद में ये कहा था कि पाकिस्तान अमरीकी सफ़ीर जो है अडयाला जेल जाकर मिलें। अमरीकी सफ़ीर ये यूनिलैटरली कैसे मिल सकते हैं इमरान खान से जब तक हुकूमत पाकिस्तान इजाज़त नहीं देगी? तो वो एक इम्पॉर्टेंट मामला है। उन्होंने कहा जी अमरीकी सफ़ीर भी कुछ नहीं कर रहे।
یہ لیٹر جو ہے، اچھا عمران خان تو کہہ دیں گے کہ ہمارا تو اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ روز کہہ دیتے ہیں، لیکن زلفی بخاری نے ہاؤس آف لارڈز میں بھی پی ٹی آئی کچھ کر رہی ہے، آج زلفی بخاری نے اس کو بھی اپریز کیا ہے کہ جناب وہ ہماری کوششیں رنگ لے آئی ہیں اور یوں ہونے جا رہا ہے ہاؤس آف لارڈز میں، یوں ہونے جا رہا ہے. تو بہرحال اب وہ پی ٹی آئی اس سے کیسے جان چھٹائے گی؟ آپ تو کہتے تھے کہ ہم کوئی غلام ہیں، یا ہم کوئی غلام تو نہیں. یہ نعرہ کون لگاتا تھا اور یہ کیوں لگاتا تھا کہ عمران خان کو فون نہیں آیا تھا جو بائیڈن کا؟ اب ساری پی ٹی آئی کہہ رہی ہے ہاں ہم غلام ہیں. وہ کہتے ہیں بیرسٹر صاحب ہمارے ٹرمپ صاحب جیت گئے ہیں. لطیف کھوسہ کہتے ہیں کہ ٹرمپ جیتیں گے تو عمران خان کو چھڑوا لیں گے. اب سلمان اکرم راجہ بھی کہتے ہیں ایسا ہی، باقی پارٹی بھی ایسی کہتی ہے. تو پھر آپ کیسے یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم غلام نہیں ہیں؟ آپ جس پاکستان میں آزادی کی بات کرتے ہیں اس کو تو آپ خود مداخلت کی جانب، امریکی مداخلت کی راہ اس میں ہموار کر رہے ہیں. جبران الیاس ہیں اور سجاد برقی ہیں اور شہزاد اکبر ہیں اور کون کون ہیں، وہ شہباز گل جو ہیں، وہ بیٹھ کر لابنگ میں لگے ہوئے ہیں. قاسم سوری بھی وہی ہیں، وہ لابنگ کے ذریعے پیسے پے کیے جاتے ہیں، پتہ نہیں کتنے ملین ڈالر سالانہ پے کیے جا رہے ہیں، اور 2 کمپنیز ہیں. تو آپ یہ کام کر ہی اس لیے رہے ہیں کہ مداخلت کی راہ ہموار ہو. یہ اس سوال، بلکہ یہ وہ الزام ہے جس سے عمران خان کو اپنی جان چھڑانا مشکل ہو جائے گا. لوگ لمبا عرصہ جو ہے وہ بیوقوف آنکھیں بند نہیں رکھتے ہیں، بیوقوف بھی نہیں بنائے جا سکتے. دیگر کے باتوں کو یہ سبق بھی لے لینا چاہیے، اور ان کو مل بھی رہا ہے سبق، جو وہ بیوقوف بناتی نہیں ہے. تو اب وہ ان کی پوزیشن کیا ہے؟ تو بھارت اب وہ یہ اس کا جواب دینا ہوگا عمران خان کو. ہم اگر ملاقات ہوئی میری منڈے کو تو میں ان سے پوچھنے کی کوشش کروں گا کہ یہ کیا معاملہ ہے، کیونکہ آپ تو کہتے تھے ہم کو غلام نہیں، لیکن اب کہتے ہیں ہاں ہم غلام ہیں. ساری پارٹی آپ کی لگی ہوئی ہے مختلف اداروں سے اندرونی مداخلت کے لیے کہ جی دورے کریں، فون کریں، یہ کریں، وہ کریں. امریکی سفیر جائے، ہوتا ہے نہیں امریکی سفیر، وہ جا کے وہاں امریکی قیدیوں سے ملے نا. پاکستانی قیدی سے وہ کس حیثیت میں مل سکتے ہیں؟ ہاں آپ کو شکایت ہو سکتی ہے انسانی حقوق کی، تو آپ ذرا انسانی حقوق پر خط لکھ دیجیے، کوئی بات نہیں. لیکن یہ بھی تو دیکھیے نا کہ یہ وہ سینیٹر ہے 46 جن کو 60,000 سے زیادہ آدمی شہید کر دیا ہے اسرائیل نے، جس میں 20,000 25,000 بچے ہیں. وہ تو انسانی حقوق نظر نہیں آتے ان سینیٹرز کو اسرائیل کے خلاف. اسرائیل ان کا ماما لگتا ہے، کیوں؟ اور ٹرمپ صاحب نے ابھی جو ہے وہ جو نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر بھرتی کیے ہیں نئے وزیر خارجہ، معاف کیجیے گا، وہ پرو اسرائیل ہیں. تو وہ آپ کو دکھائی نہیں دیتا. مقبوضہ کشمیر میں آپ کو انسانی حقوق دکھائی نہیں دیتے. آپ کو انسانی حقوق دکھائی دیتے ہیں تو یہاں پاکستان میں دکھائی دیتے ہیں. وہ ان کو روکیں، ان کا ہاتھ پکڑیں، آپ کر سکتے ہیں. آپ کے ٹوئن ٹاور گرے تھے، 5,000 لوگ مارے گئے تھے. افغانستان آج تک انسٹیبل ہے. اینٹ سے اینٹ بجا دی آپ نے اس کی، اور پاکستان کی بھی بجا دی، معاف کیجیے گا. پاکستان اس وقت سے دہشت گردی کا شکار چلا آ رہا ہے. تو اس وقت یہ آپ کو خیال نہیں آتا؟ ہمارے انسانی حقوق کا کسی کو خیال نہیں آتا. بہرحال اب چلتے ہیں ذرا اگلی خبر کی جانب. ناظرین تھوڑا سا جذباتی ہو گیا، معاف کر دیجیے گا. وی پی این پر پھر ایک اور نئی آج کام پڑ گیا. اسلامی نظریاتی کونسل گزشتہ روز آئی تھی، اور آج علماء پاکستان علماء کونسل طاہر اشرفی والی وہ آ گئی. انہوں نے بھی کہہ دیا جی غیر اسلامی ہے. ان اداروں کو کیا ضرورت ہے؟ جو بنیادی بات ہے جو ہمارے علماء کے کرنے کی، آپ دیکھیے کہ ہم چائلڈ ابیوز کرتے ہیں، ہم بچوں کے حقوق کی خلاف ورزی کرتے ہیں، ہم عورتوں کے حقوق کی خلاف ورزی کرتے ہیں. نہ اسلامی نظریاتی کونسل بولتی ہے، نہ علماء کونسل بولتے ہیں. ان کو اس پر بھی بات کرنی چاہیے. ہاں قانون کی حکمرانی پر ان کو بات کرنی چاہیے، اور یہ بتانا چاہیے کہ جو ریاست ہوتی ہے، غامدی صاحب بھی کرتے ہیں، کچھ اور لوگ بھی کرتے ہیں، لیکن یہ بتانا چاہیے کہ جو ریاست ہے وہ ماں بھی ہے، وہ باپ بھی ہے. وہ قانون بنائے گی، آپ نے اس پر عمل کرنا ہے. ایک تو قوانین شریعت ہے نا، لیکن ڈے ٹو ڈے ورکنگ کے لیے بھی کچھ قوانین بنانے کی ضرورت ہوتی ہے. تو ریاست کا وہ حق ہے، ریاستی قوانین پر عمل کرنا ضروری ہے. ریاست نے اگر وی پی این بین کر دیا تو پھر ہم سب کو قانون پسند شہری ہونا چاہیے. کیونکہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ روزانہ ہم دفاع کرتے ہیں، اشارے بھی توڑتے ہیں، جواز تلاش کرتے ہیں، جی وہ فلاں نے یوں کر دیا، وہ یوں کرا تو میں کیوں کروں. یہ بالکل نہیں چلے گا. ہماری دنیا میں نام ہی اس لیے بدنام ہے کہ ہم قانون کا احترام کرنے والی قوم نہیں ہے. ہم وی پی این استعمال اس لیے کرنا چاہتے ہیں کہ میری بات دنیا میں چلی جائے، میرا پروپیگنڈا دنیا میں چلا جائے. آپ اس کے خلاف عدالتی جنگ لڑ سکتے ہیں، آپ اس کے خلاف اور لیکن کیا وی پی این رجسٹر نہیں ہونے چاہیے؟ دنیا میں کوئی وی پی این ایسا ہے جو ہم چلاتے ہیں اور جس ملک میں سے وہ وی پی این ہوسٹ کرتا ہے وہاں وہ رجسٹر نہ ہو؟ دنیا میں کہیں ایسا نہیں ہو سکتا. برطانیہ میں، امریکہ میں، یا تقریر کی آزادی کی ایک ہوتی ہے، ایک لائن ہوتی ہے، آپ اس لائن سے باہر نہیں جا سکتے. ہم تو بادر پدر آزاد ہونا چاہتے ہیں. ہاں ہمیں ریاست کو بھی برداشت کرنا چاہیے. اگر ریاست یہ کیا بگاڑ لے گا ٹویٹر ہمارا،
آپ ریاست جو ہے اس کو انٹرنیٹ کو وہ اسپیڈ رکھنی چاہیے، لوگ اپنی بات کر سکیں. آپ کے اقدامات جو ہیں، فیئر اقدامات جو ہیں، اس کو ان کو بڑھائیے اور اپنا نقطہ نظر پیش کیجیے. آپ لوگوں کو بتائیں، تحمل کے ساتھ بتائیں، قابل قبول انداز میں بتائیں. اگر آپ عطا تارڑ صاحب کو لگا دیں گے تو وہ غصے میں بولتے ہیں، غصے میں کہیں بھی بات پر لوگ کان نہیں دھرتے. اطمینان سے کہیں بھی بات پر کان دھریں گے، لوگوں کو سمجھائیں کہ کیا اچھا ہے کیا برا ہے، قانون کہاں ضروری ہے. قانون کی حکمرانی بہت ضروری ہے، اسلام بھی یہی کہتا ہے، لیکن ہم قانون کی حکمرانی نہیں چاہتے، اس لیے ہم وی پی این پر بھی اعتراض کرتے ہیں. میرے انسانی حقوق ہیں، لیکن اگر وی پی این ان رجسٹرڈ ہے تو میں اس کو کیوں استعمال کروں؟ یہ بنیادی سوال ہے ناظرین. چلیے اب آ جاتے ہیں اصل بات، امپورٹنٹ خبر کی جانب. ادارہ شماریات پاکستان جو ہے اس نے آج بڑے دلچسپ اعداد و شمار جاری کیے. ایک تو انہوں نے آبادی تیزی سے بڑھ رہی ہے شہروں کی، وہ تو خیر ہم بعد ہی نہیں آتے، لیکن انہوں نے یہ بتایا ہے کہ جو پنجابی زبان ہے 8 کروڑ 89 لاکھ لوگوں کی مادری زبان ہے، اور یہ مادری زبانوں کے بارے میں بتایا ہے. 4 کروڑ 36 لاکھ جو ہے وہ ہیں پشتو بولنے والے، مادری زبان ہے ان کی. 3 کروڑ 44 لاکھ سندھیوں کی مادری زبان ہے. 2 کروڑ 88 لاکھ سرائکی ہے. 2 کروڑ 22 لاکھ کے قریب جو ہے وہ معاف کیجیے گا سرائکی ہے. پھر 2 کروڑ 22 لاکھ کے قریب مختلف زبانیں ہیں. کوئی 71 لاکھ جو ہے وہ بلوچی ہیں جن کی مادری زبان بلوچی ہیں. 81 لاکھ جو ہے وہ 81 لاکھ 17 ہزار بلوچی ہیں. 27 لاکھ براوی ہیں. 55 لاکھ ہزارہ میں ان کو بولتے ہیں، جس کو ہزارہ بھی کہا جا سکتا ہے، یہ خیبر پختونخوا میں. اور پھر چھوٹی زبانیں ہیں ناظرین، لیکن اس میں اس کا ایک سیاست سے بھی تعلق ہے. بلوچ کہتے ہیں کہ پنجابی آ گئے تو ہم اقلیت میں چلے جائیں گے، اور پھر سرائکی کہتے ہیں کہ سرائکی سب سے بڑی زبان ہے. سرائکی بلوچستان میں بولی جاتی ہے، جو سندھ اور پنجاب کے بارڈر پر ڈسٹرکٹس ہیں ان میں سرائکی بولی جاتی ہے. سندھ میں بہت بڑا علاقہ ہے جہاں سندھی گھرانوں میں نوشہر و فیروز تک میں، بلکہ اس سے نیچے نواب شاہ تک میں بھی سرائکی بولی جاتی ہے گھروں میں مادری زبان کی طرح. تو کون کتنی زبان کہاں بولی جاتی ہے یہ ضرور ہے اس کا، لیکن یہ جو فگرز ہیں سیاست ان کی بنیاد پر ہونی چاہیے. اس بنیاد پر نہیں ہونی چاہیے کہ جناب وہ پتہ نہیں 50 لاکھ لوگ یا 50 کروڑ لوگ سرائکی بولتے ہیں، 36 لاکھ لوگ 8 کروڑ لوگ جو ہے وہ پنجابی بولتے ہیں. اس بنیاد پر نہیں ہونی چاہیے. سیاست سے اس کا بڑا تعلق ہے، لیکن سیاسی حقائق جو ہیں وہ جو بتاتے ہیں وہ یہی ہیں کہ ہم اپنی سیاست میں بہت ساری چیزیں خراب کرتے ہیں. شیونزم نہیں ہونا چاہیے، ہماری سیاست میں شیونزم آ گیا ہے. یہ زبان لسانی بنیادوں پر آیا ہے. ہاں 2 کروڑ 88 لاکھ لوگ ہیں اردو بولنے والے. یہ وہ جو میں اس وقت تھوڑا سا گڑبڑا گیا تھا، میں معافی چاہتا ہوں. 2 کروڑ 88 لاکھ اردو بولنے والے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جناب ہمارے تو حقوق کی سب سے زیادہ ہیں. اور پھر سندھی کہتے ہیں ہم بالکل مختلف ہیں. میں پیدائشی سندھی ہوں، پنجابی اسپیکنگ ہوں، پیدائشی سندھی ہوں، مجھے اس پر فخر بھی ہے. لیکن ایک ڈیسنسی بھی کوئی چیز ہوتی ہے. میں اختلاف کر سکتا ہوں، کسی سے بھی کر سکتا ہوں، لیکن ایک ڈیسنسی میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ جناب بس میں ہی سب سے اچھا ہوں اور دوسرے جو ان کو جینے کا حق نہیں ہے. سب لوگوں کو یہ سمجھنا چاہیے. پنجابیوں کی ہیجمنی ہی اسی لیے مانی جاتی ہے کہ 8 کروڑ 44 لاکھ پنجابی ہیں جن کی مادری زبان ہے. پنجابیوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ جب بنگلہ دیش میں اکثریت تھی تو ہم یہاں کہتے تھے کہ یہ 2 صوبے ہیں تو الگ الگ، تو پیرٹی ہونی چاہیے، یکساں ہونی چاہیے ہماری تمام چیزوں میں تقسیم. تو اب بھی ذرا یکساں کر لیں، کوئی حرج نہیں ہے. تھوڑا سا زیادہ، اگر سندھ کو پانی کی شکایت نہیں ہوگی، بلوچستان کو وسائل پر تصرف کی شکایت نہیں ہوگی، خیبر پختونخوا کو وسائل پر تصرف کی شکایت نہیں ہوگی، تو یہ سیاسی شکایت ختم ہو جائیں گی. سیاسی شکایت پر توجہ دیجیے، ملک ٹھیک راہ پر ڈل جائے گا. کرپشن کے خاتمے کی کوشش کیجیے، لوگوں میں اپنا اعتبار قائم کیجیے. مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ.